बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हम जिस खित्ते के रहने वाले हैं, चाहे वो पाकिस्तान हो, हिंदुस्तान हो, अफगानिस्तान हो, ईरान हो, इन इलाकों में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला बर्तन लोटा है। आज तो जदीद दौर है, जदीद किस्म की शावल भी आ गई है। बहुत सारे घरों में अब लोटों का नामो निशान भी नहीं रहा, लेकिन कुछ अर्सा कबल अगर हम 20 साल पीछे चले जाएं या 30 साल पीछे चले जाएं तो लोटा हर घर की जरूरत था। लोटे की कई किस्में हैं, छोटा लोटा, दरमियाना लोटा, बड़ा लोटा। ये जरूरत के तहत इस्तेमाल होता है। छोटा लोटा जिन्हें कम पानी जरूरत होता है वो छोटा लोटा इस्तेमाल करते हैं, दरमियाने जिस्म वाले हैं वो दरमियाना लोटा, और जो बड़े जिस्म वाले हैं वो बड़ा लोटा इस्तेमाल करते हैं। ये तो थी। इसके अलावा प्लास्टिक का लोटा, मिट्टी का लोटा। पहले पहले मिट्टी के लोटे होते थे। मिट्टी के लोटे भट्टी में पकाए जाते थे, क्योंकि वहां उस वक्त प्लास्टिक और सिल्वर या स्टील नहीं थी या महंगे थे, तो मिट्टी के लोटे इस्तेमाल होते थे और सस्ते भी थे। इसके अलावा बाद में जब दुनिया ने तरक्की की तो प्लास्टिक के लोटे भी आ गए, सिल्वर के लोटे की भी आ गए। अलगरज चांदी और सोने के लोटे तो पहले ही उमरा इस्तेमाल करते थे। बहरहाल जो भी जमाना पीछे खंगालें तो लोटा हर फर्द की जरूरत रहा है और वक्त की भी जरूरत रहा है। नाज़रीन, ये मजमून जो मैं पढ़ रहा हूं, इससे अगर किसी की दिल आजारी हो तो इसमें मुझे गलत मत समझिएगा कि अगर इसके हालात और वाकयात किसी से मुताबिकत रखें तो मुझे हरगिज ना बुरा कहिए, क्योंकि ये मैंने मजमून bbcurdu.com से लिया है और उसी को पढ़कर सुना रहा हूं। अगर किसी को पढ़ना हो तो bbcurdu.com पे आकर आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। ये मेरा अपना तख्लीक करदा मजमून नहीं है, लिहाजा अगर किसी को इतराज हो तो वो bbcurdu.com पर आ जाए और खुद देख ले। नाज़रीन, लोटा पाकिस्तान में जब भी इंतखाबात का मौसम आता है या किसी हुकूमत के खिलाफ कोई तहरीक पेश होती है तो पाकिस्तान के सियासतदान वफादारियां तब्दील करने का रिकॉर्ड कायम करना शुरू कर देते हैं। आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि ये लोटा सियासी इस्तिलाह में लोटा सबसे पहले इसका ये एजाज किसको मिला, ये साहब कौन थे जिनके लिए लोटा का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। आज हम इसे खंगालने की कोशिश करेंगे। चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। शेख मोहम्मद आलम उर्फ डॉक्टर लोटा पाको हिंद के पहले सियासतदान जिन्हें वफादारियां बदलने पर लोटा कहा गया। सियासी वफादारियां तब्दील करने और कलाबाजियां खाने वालों के लिए एक इस्तिलाह लोटा आम हो चुकी है। हमने जब इन सियासी लोटों की तारीख खंगालनी शुरू की तो इस नतीजे पर पहुंचे कि हिंदुस्तान की सियासी तारीख में इस एजाज के पहले सजावार का नाम डॉक्टर शेख मोहम्मद आलम था, जिनकी उर्फियत लोटा इतनी मशहूर हुई कि आज भी तारीख में उन्हें डॉक्टर आलम लोटा के नाम से याद किया जाता है। डॉक्टर आलम लोटा कौन थे, उन्हें लोटा का खिताब कब और किसने इनकी किन अदाओं की वजह से दिया, ये मालूम करने के लिए हमने तारीख के औराक खंगालने शुरू किए तो इन हवालों के जवाबात के अलावा इनके बारे में और बहुत सी मुफीद मालूमात हासिल हुई। डॉक्टर शेख मोहम्मद आलम का ताल्लुक सरगोदा से था। वो 1887 में पैदा हुए। इनके बारे में सबसे तफसीली मालूमात चिराग हसन हसरत की नादर व नायाब कुतुब 2 डॉक्टर में मिलती है। हसरत इनके बारे में लिखते हैं, डॉक्टर साहब ने कुछ दिनों लाहौर गवर्नमेंट कॉलेज में भी तालीम पाई, लेकिन बीए ऑक्सफोर्ड से पास किया। बैरिस्ट्री की डिग्री लंदन से ली। चलते चलते डबलिन से LLD का डिप्लोमा भी ले आए और लाहौर आकर मजे से बैरिस्ट्री की प्रैक्टिस शुरू कर दी। जंग से पहले का जमाना था और डॉक्टर साहब की उठती जवानी माशाअल्लाह। अगरचे इनकी प्रैक्टिस दिल्ली में ही चमक गई, लेकिन लाहौर की आबोहवा इनको रास न आई और वो जिहलम चले गए और फिर वहां से अपने शहर सरगोदा आकर डेरे डाल दी। दुनिया के नजदीक उस वक्त सरगोदा के एक वकील की क्या हैसियत थी, इस इलाका से बाहर कितने लोग इसे जानते थे। सरगोदा में वकालत ही करना थी तो बैरिस्ट्री क्यों पास की और ऑक्सफोर्ड से बीए की डिग्री क्यों ली, LLD का डिप्लोमा आखिर किस काम आएगा। मजबूरी की और बात है, लेकिन यह तो नहीं हो सकता कि इस गोशाए गुमनामी में सारी उम्र गुजार दी जाए।
عمر گزارنا تو درکنار، اس تصور سے خفقان ہونے لگتا ہے۔ حسرت مزید لکھتے ہیں کہ ڈاکٹر عالم کے ذہن میں خلافت، کانگریس، چرخا، ستیہ گرہ اور اس قسم کے دوسرے مسائل تیزی سے گردش کر رہے تھے۔ مذہب سے انہیں ہرگز کوئی شگف نہ تھا، لگاؤ نہ تھا، مسلمانوں کی اجتماعی سرگرمیوں سے بھی وہ الگ تھلگ رہتے تھے۔ یہ صحیح ہے کہ ان کے گھر کا ماحول کسی حد تک مذہبی تھا، لیکن آکسفورڈ اور لندن کے قیام نے اس برائے نام سی مذہبیت کو بھی بالکل دبا دیا تھا۔ خلافت کا مسئلہ اور چیز تھا، اور وہ محسوس کر رہے تھے کہ اس دور میں جبکہ خلافت کا مسئلہ اور کانگریس کی تحریکوں کی باغ ڈور مشہور وکیلوں اور قانون دانوں کے ہاتھ میں ہے، ان کا ان تحریکوں سے علیحدہ رہنا کسی طرح مناسب نہیں۔ حسرت لکھتے ہیں ایک دن ڈاکٹر عالم بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے، دفعتاً انہیں خیال آیا کہ لوگ بڑے بڑے عہدے چھوڑ کر کانگریس اور خلافت کی تحریکوں میں شامل ہو رہے ہیں، میں بھی کیوں نہ پریکٹس کر دوں۔ انہوں نے اسی وقت مولانا محمد علی کو خط لکھا۔ چند دن کے بعد جواب آیا کہ سیدھے علی گڑھ چلے آؤ۔ سرگودا کے اسٹیشن پر دوست احباب کے علاوہ بہت سے کانگریسی اور خلافتی کارکن انہیں چھوڑنے آئے۔ ڈاکٹر صاحب کھدر کا لباس پہنے ہوئے تھے، گلے میں پھولوں کے ہار تھے جن کے بوجھ سے ان کی گردن خم ہوئی جا رہی تھی۔ انجن نے سیٹی دی اور وہ گاڑی میں جا بیٹھے۔ اسٹیشن بندے ماترم اللہ اکبر اور زندہ باد کی صداؤں سے گونج اٹھا۔ علی گڑھ میں مولانا محمد علی اور دوسرے لیڈر جامعہ ملیہ کے نام سے ایک یونیورسٹی قائم کر رہے تھے۔ اس نئی یونیورسٹی کے پاس نہ روپیہ تھا، نہ اپنی عمارت، صرف اللہ کا نام تھا۔ پہلے خیموں میں تعلیم دی جاتی رہی، پھر گھاس پھوس کے چند جھونپڑے تعمیر کر لیے گئے۔ مسلم یونیورسٹی کے بہت سے طلباء جو ترک موالات کی تحریک سے متاثر تھے، ادھر سے ٹوٹ کر جامعہ ملیہ میں شامل ہو گئے تھے۔ باہر کے طلباء بھی برابر چلے آ رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب کو اگرچہ ملک میں کوئی خاص شہرت حاصل نہیں تھی، لیکن ان کے پاس ولایت کی ڈگریاں تو تھیں۔ پھر ان کی قربانی سے سب متاثر تھے، کیونکہ وہ اچھی خاصی پریکٹس چھوڑ کر آئے تھے۔ اس لیے جب وہ علی گڑھ پہنچے تو انہیں نائب شیخ الجامعہ مقرر کر دیا گیا۔ حسرت نے لکھا ہے کہ ڈاکٹر عالم جب تک خلافت کی تحریک میں شامل نہیں ہوئے تھے، ولایتی سوٹ پہنتے تھے۔ داڑھی روز اس طرح گھٹتی تھی کہ کھوٹی تک باقی نہیں چھوڑتے تھے، لیکن جامعہ پہنچتے ہی ان کی وضاقتہ بدل گئی۔ کھدر کا پاجامہ اور اس پر کھدر کی ایک ابا، سر پہ کھدر کی ایک سرخ ٹوپی جس پر چاند تارا کڑھا ہوا۔ انہیں اگر یہ یقین ہوتا کہ وہ مستقل طور پر جامعہ کے پرنسپل رہیں گے تو وہ شاید وہیں پڑے رہتے، لیکن اس کی بھی کوئی امید نہیں تھی۔ جامعہ کی پرنسپلی کے لیے جس قسم کی قابلیت اور استعداد کی ضرورت تھی وہ ان میں سرے سے تھی ہی نہیں۔ یہ صحیح ہے کہ ان کے پاس بہت سی ڈگریاں تھیں، شعر بھی کہہ لیتے تھے، تقریریں بھی کر لیتے تھے، قانون اچھی طرح جانتے تھے، خصوصاً بین الاقوامی قانون میں سند الوقت سمجھے جاتے تھے، لیکن ادبیات سے انہیں کوئی خاص لگاؤ نہیں تھا۔ درس و تدریس کے نئے طریقوں کے متعلق بھی ان کا علم بہت محدود تھا۔ نظم و نسق کی صلاحیت بھی بہت کم تھی، اور جامعہ کے انداز کی درس گاہ چلانے کے لیے سب سے زیادہ اسی قسم کی چیزوں کی ضرورت تھی۔ پھر سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اس کام میں کوئی خاص مالی نفع بھی نہیں تھا۔ اس لیے تھوڑے ہی عرصے میں ڈاکٹر صاحب کو اس بات کا احساس ہو گیا کہ ان سے یہ کھکیڑیں نہیں اٹھ سکیں گی، چنانچہ وہ جامعہ سے مستعفی ہو کر لاہور چلے آئے اور یہاں آتے ہی پریکٹس شروع کر دی۔ ڈاکٹر عالم سیاست کے افق پر طلوع تو ہو ہی چکے تھے، اب انہوں نے اسمبلی کی رکنیت کے لیے ڈول ڈالنا شروع کیا۔ سن 1926 میں پنجاب اسمبلی کے انتخابات منعقد ہوئے تو وہ خاکسار پارٹی کی طرف سے پنجاب بار کونسل کی رکنیت کے امیدوار ہوئے۔ انہوں نے مغربی پنجاب میں راولپنڈی کے حلقہ سے انتخاب لڑا اور خان بہادر شیخ عبد القادر کو شکست دے کر اسمبلی تک رسائی حاصل کر لی۔ اس کامیابی سے ڈاکٹر عالم کے حوصلے مزید بلند ہوئے۔
اب انہوں نے مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ دسمبر 1928 میں جب مسلم لیگ کے اجلاس دہلی اور کلکتہ دونوں جگہ بیک وقت منعقد ہوئے تو وہ کلکتہ کے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر مسلم لیگ شفیع لیگ اور جناح لیگ نامی دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ ڈاکٹر عالم مسلم لیگ کے جناح لیگ کے کہلانے والے گروپ میں شامل ہوئے، مگر جلد ہی ڈاکٹر عالم نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح سے بھی اختلاف کی راہ ڈھونڈ نکالی۔ مارچ 1929 میں قائد اعظم نے نہرو رپورٹ پر غور کرنے کے لیے مسلم لیگ کا سالانہ اجلاس دہلی میں طلب کیا۔ حالات پر غور کرنے کے بعد مسٹر جناح نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے مسلم لیگ کے دونوں دھڑوں کے درمیان اختلافات ختم کرنا اور مسلم لیگ کو پھر مسلم اتحاد کی ترجمان بنانا ضروری ہے۔ اس مقصد کو سامنے رکھ کر انہوں نے لیگ کا ملتوی شدہ اجلاس مارچ 1929 کے آخر میں دہلی میں بلایا اور لیگ کے اجلاس سے پہلے ان لیڈروں کے ساتھ گفت و شنید کی جو آل پارٹیز مسلم کانفرنس کی قرارداد کی حمایت میں پیش تھے۔ اس گفت و شنید میں یہ فیصلہ ہو گیا کہ وہ صاحبان جنہوں نے لیگ سے علیحدہ ہو کر اپنے آپ کو سر محمد شفیع کے زیر صدارت ایک متوازی لیگ کی صورت میں منظم کر لیا تھا، وہ اس علیحدہ تنظیم کو ختم کر دیں اور متحدہ مسلم لیگ ان تمام مطالبات کو اپنا لے جو آل پارٹیز مسلم کانفرنس کی قرارداد میں شامل کیے گئے۔ اس گفتگو میں جو حکیم اجمل خان کے مکان پر ہو رہی تھی کچھ دیر لگ گئی۔ ادھر مسلم لیگ کا کھلا اجلاس شروع ہونے کا وقت آ گیا تھا۔ لیگ کے پنڈال میں لوگ جمع ہو چکے تھے اور کرسی صدارت مسٹر جناح کے منتظر تھی۔ کچھ نیم مسلم لیگی نیم کانگریسی حضرات لیگ کے پنڈال میں یہ منصوبہ بنا کر آئے تھے کہ جلسے پر قبضہ کر کے اس سے نہرو رپورٹ کے حق میں قرارداد پاس کروا لیں۔ مسٹر جناح کی تشریف آوری میں دیر ہوئی تو ان لوگوں نے آپس میں کانا پھوسی کی اور ایک شخص نے تجویز پیش کر دی کہ صدر جلسہ کی آمد تک ڈاکٹر محمد عالم کرسی صدارت سنبھال لیں اور کاروائی شروع کروا دیں۔ یہ تجویز پیش ہوئی، ایک طرف سے اس کی رسمی تائید ہوئی اور دوسری طرف پنڈال میں نہیں ہرگز نہیں کا شور بلند ہوا۔ اس شور میں ڈاکٹر عالم نے کرسی صدارت پر قبضہ جما لیا اور کرسی پر بیٹھتے ہی غازی عبد الرحمان کو تقریر کی اجازت دے دی۔ غازی صاحب نے جیب سے ایک کاغذ نکالا اور سٹیج کی طرف بڑھے، لیکن اور لوگ بھی سٹیج کی جانب بڑھ رہے تھے۔ غازی عبد الرحمان صاحب نے 1 منٹ کے اندر اپنی قرارداد پیش کر دی جس کا مطلب تھا کہ یہ جلسہ نہرو رپورٹ میں پیش کردہ اصولوں کی تائید کرتا ہے۔ سٹیج پر اور اس کے ارد گرد لوگوں کا ہجوم ہو گیا جو شور مچا رہا تھا۔ پنڈال میں دھکم پیل ہو رہی تھی، کرسیاں ٹوٹ رہی تھی۔ مسٹر تصدق احمد خان شیروانی صرف اتنا کہہ سکے کہ میں اس تجویز کی تائید کرتا ہوں۔ کچھ لوگوں نے دھکے مار کر انہیں سٹیج سے نیچے گرا دیا۔ کچھ لوگوں نے ڈاکٹر عالم کو پکڑ کر کرسی سے اٹھا لیا اور پنڈال سے باہر نکالنا چاہا۔ جب انہیں پنڈال سے باہر کشاں لے جایا جا رہا تھا تو وہ بلند آواز سے پکار رہے تھے، قرارداد منظور ہو چکی ہے، میں جلسے کو برخاست کرتا ہوں۔ اتنے میں مسٹر جناح کی کار آئی۔ راجہ غضنفر علی خان اور 2-4 اور لوگوں نے جو ان کے انتظار میں باہر کھڑے تھے آگے آ کر ان سے کہا آپ ابھی اندر نہ جائیں، پنڈال میں ہنگامہ برپا ہے اور مکے چل رہے ہیں۔ مسٹر جناح نے پرواہ نہ کی اور پنڈال کے اندر چلے گئے۔ انہیں دیکھتے ہی مسٹر جناح زندہ باد کا نعرہ بلند ہوا اور پنڈال میں سکون ہو گیا۔ آپ اطمینان کے ساتھ دائس پر پہنچے۔ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے آپ نے ایک مختصر تقریر کی اور اگلے دن کے لیے جلسہ ملتوی کر دیا۔ مسلم لیگ میں ڈاکٹر عالم کو منہ کی کھانی پڑی تو جولائی 1929 میں انہوں نے آل انڈیا مسلم نیشنلسٹ پارٹی کی بنیاد ڈال دی۔ اس پارٹی کے صدر ڈاکٹر مختار احمد انصاری منتخب ہوئے۔ اس پارٹی کے بانی میں ڈاکٹر عالم کے ساتھ ساتھ مولانا ابوالکلام آزاد، ڈاکٹر سیف الدین کچلو، چودھری خلیق الزمان اور تصدق احمد خان شیروانی جیسے اکابر شامل تھے۔ تھوڑے ہی دنوں بعد ڈاکٹر عالم کی متلون مزاجی نے ایک کروٹ لی۔ اب وہ کانگریس کی صفوں میں نظر آنے لگے۔ مارچ 1931 میں جب کانگریس کا سالانہ اجلاس کراچی میں منعقد ہوا تو مہاتما گاندھی نے خواہش ظاہر کی کہ پنجاب
पंजाब के किसी मुसलमान को कांग्रेस की मजलिस आमला में शामिल किया जाए। उन्होंने अबुल कलाम आजाद से दरखास्त की कि किसी मौजूद आदमी की सिफारिश कीजिए। मौलाना ने मौलवी अब्दुल कादिर कसूरी से जिक्र किया और मौलवी अब्दुल कादिर ने झट अपने दोस्त डॉक्टर मोहम्मद आलिम का नाम तजवीज कर दिया। यूं डॉक्टर आलिम कांग्रेस की मजलिस आमला में शामिल कर दिए गए। जवाहरलाल नेहरू ने अपनी खुद नोश्त मेरी कहानी में लिखा है कि डॉक्टर आलिम की नामजदगी से पंजाब में कांग्रेस को बहुत नुकसान पहुंचा, क्योंकि वो रहनुमा जिन्होंने कांग्रेस से अलहदा होकर मजलिस एरार बनाई थी ज्यादातर निचले दरमियानी तबका से ताल्लुक रखते थे और इनका आम मुसलमानों पर बड़ा असर था। चिराग हसन हसरत और डॉक्टर में लिखते हैं, मगर डॉक्टर आलिम को ये इज्जत भी रास न आई। कुछ ही दिनों बाद मौलाना जफर अली खान ने मजलिस इत्तेहाद मिल्लत की तंजीम नौ की तो उन्होंने डॉक्टर आलिम को इस जमात में शमूलियत की दावत दी और डॉक्टर आलिम बगैर कुछ सोचे समझे फौरन इस जमात में भी न सिर्फ शामिल हो गए बल्कि मजलिस आमला के रुकन भी बन गए। 1936 में लाहौर में मस्जिद शहीद गंज का गुलगुला बुलंद हुआ तो डॉक्टर आलिम को एक मर्तबा फिर मंजर आम पर आने का मौका मिल गया। शाम को मोची दरवाजे के बाग में जलसा था। डॉक्टर आलिम भी पहुंचे और इस जन्नाटे की तकरीर की कि डॉक्टर आलिम जिंदाबाद के नारों से सारा मोची दरवाजा गूंज उठा, क्योंकि मुसलमानों के इज्तिमा में इस किस्म का नारा मुद्दत से नहीं लगाया गया था, इसलिए लोग रास्ता चलते चलते थक गए थे। अक्सर लोग हैरान होकर एक दूसरे से पूछने लगे कि ये कौन डॉक्टर आलिम तकरीर कर रहे हैं। अब तक तो खैर आईनी जद्दोजहद के जिक्र अज़कार थे, सब यही समझे बैठे थे कि बड़े जन्नाटे का मुकदमा चलेगा और कहीं बरस 6 महीने में यानी साल 6 महीने में फैसला हो जाएगा। डॉक्टर आलिम बार बार कहते थे कि मुसलमानों के मुतालबा में बड़ा वजन है, खुदा ने चाहा तो हम मुकदमा जीतेंगे और बरसरे अदालत मस्जिद लेकर रहेंगे। एक दिन दफातन खबर मिली कि रात को मस्जिद गिरा दी गई। जिसने सुना सुन होके रह गया। अब पकड़ धकड़ शुरू हुई और जो लोग इस तहरीक में पेश नजर आते थे तो उन्हें गिरफ्तार करके मुख्तलिफ मकामात पर नजर बंद कर दिया गया। डॉक्टर आलिम इस मौका पर भी साफ साफ बच गए, यानी मस्जिद के इन्हदाम से एक दिन पहले वो अपनी कोठी में पड़े थे और बुखार से सारा जिस्म कांप रहा था। डॉक्टर साहब का बुखार उस वक्त उतरा जब हर तरफ अमन व अमान हो गया। पीर जमात अली शाह अमीर मिल्लत बनकर लाहौर आए और शाही मस्जिद में तकरीर करते हुए कहा, अगर मैं मस्जिद के गुंबद या मीनार पर चढ़ जाऊं तो पुलिस मुझे कैसे पकड़ेगी। बाद लोगों ने कहा, क्या नुक्ता अरशाद फरमाया है। बाद लोग कहने लगे, ये आलम इसरार की बातें हैं। उन्हें अहले तसव्वुफ ही समझ सकते थे। अगरचे हजरत अमीर मिल्लत के अकीदतमंद हजारों थे, लेकिन बहम्दुलिल्लाह के डॉक्टर आलिम उनकी अकीदत के मामले में किसी से पीछे नहीं थे। पीर जमात अली शाह हज को सुधारे और वापस आके गोशा नशीन हो गए। मिस्टर मोहम्मद अली जिन्नाह आए तो नजरबंदों और कैदियों को रिहा कर दिया गया। मजलिस इत्तेहाद मिल्लत कायम हुई। मौलाना जफर अली खान ने नीली पोश तहरीक शुरू की और आलिम तो आलिम मुल्क का लाल खान तक नीला कुर्ता पहनकर नीली खान बन गए। साथ ही शहीदगंज का मुकदमा शुरू हुआ। अगरचे बहुत से दूसरे वकला भी इस मुकदमा को नामवरी का जरिया बनाने के लिए बेताब थे, लेकिन डॉक्टर साहब ने किसी को पास ना फटकने दिया। और तो और मलिक बरकत अली भी इस कजिए में फसड्डी रह गए। गरज शहीदगंज की तहरीक में डॉक्टर साहब का नाम मौलाना जफर अली खान के नाम के साथ लिया जाता था और इत्तेहाद मिल्लत के जलसों में ऐसा मालूम होता था कि इस बारात के दूल्हा वही हैं। इधर मिस्टर सेल की अदालत में शहीदगंज के मुकदमा की समाअत शुरू हुई। इधर इनकलाब जिंदाबाद के साथ साथ इंतखाबात जिंदाबाद के नारे बुलंद होने लगे। डॉक्टर आलिम के दावे तो बड़े बड़े थे, लेकिन अदालत में मुकदमा हारे और बहुत बुरी तरह हारे। दोपहर को फैसला सुनाया गया। सेपहर को मौलाना जफर अली खान के यहाँ मुख्तसर सा इज्तिमा हुआ, जिसमें चौधरी अफजल भी मौजूद थे। मसला जेरे बहस ये था कि अब मुसलमानों को क्या करना चाहिए। कुछ जोशीले नौजवान कह रहे थे कि आज से सिविल नाफरमानी शुरू कर दी जाए। मौलाना जफर अली खान भी कुछ तजब से मालूम होते थे।
نے डॉक्टर आलिम की राय दरियाफ्त की तो वो कहने लगे कि हाई कोर्ट में अपील होनी चाहिए। किसी ने पूछा, और अगर हम अपील में हार गए तो फिर क्या करेंगे? डॉक्टर आलिम साहब कहने लगे, असेंबली में पहुंचकर मस्जिद की वागुजारी का कानून पास करवाएंगे। एक साहब ने पूछा, क्यों डॉक्टर साहब, आप में इतनी हिम्मत है कि असेंबली में जाकर कानून बनवाएं? डॉक्टर साहब के मुंह में सिगरेट था, दिया सलाई तलाश कर रहे थे। मैंने बढ़कर दिया सलाई पेश की। डॉक्टर साहब ने सिगरेट सुलगाया और कहने लगे, जब तक मैं कांग्रेस के साथ था आप मुझे काफिर कहते थे, अब मैं मुसलमान हो गया हूं, जब भी आपको मेरी बातों का यकीन नहीं आता। शाम को शाही मस्जिद में जलसा हुआ। डॉक्टर साहब ने बड़े मौके की तकरीर की। यहां भी वही असेंबली की मेमोरी टेप का बंद था, यानी डॉक्टर साहब बार बार कह रहे थे कि आप मेरे साथ तकरीबन 20 आदमी असेंबली में भिजवा दीजिए, फिर देखिए क्या होता है। अगरचे इस दिन मुकदमा का फैसला सुनाया गया था और दिलों पर नाकामी के दाग ताजा थे, लेकिन डॉक्टर साहब की बातों से टूटी हुई हिम्मतें बंध गई थी। सब फेफड़ों की पूरी कुवत सर्फ करके चिल्ला उठे, डॉक्टर आलिम जिंदाबाद। डॉक्टर आलिम पहले भी 2 मरतबा रावलपिंडी के शहरी हलके से उम्मीदवार खड़े हुए थे। इस दफा के इंतखाबात में भी उन्होंने यही हलका पसंद फरमाया। सैयद हबीब इनके पदे मुकाबिल थे। अगरचे दोनों इत्तेहाद मिल्लत में शामिल थे और मस्जिद की वागुजारी के लिए पहलू ब पहलू काम करते चले आए थे, लेकिन इंतखाबी जद्दोजहद शुरू हुई तो सारी मजलिस इत्तेहाद मिल्लत डॉक्टर आलिम की पोस्ट पर थी और सैयद हबीब यूसुफ बेकार बने हुए थे। डॉक्टर साहब असेंबली में पहुंचे तो इनके हामियों को यह फिक्र हुई कि किस तरह उन्हें वजारत मिल जाए। गालिबन सर सिकंदर हयात खान से इशारों कनाइयों में यह जिक्र भी किया गया, मगर उन्होंने बात हंसी में टाल दी। इत्तेहाद मिल्लत वाले तो इस ख्याल में मगन थे कि असेंबली में कम से कम हमारा एक मेंबर तो मौजूद है। इतने में खबर आई कि डॉक्टर आलिम कांग्रेस में शामिल हो गए और ये लोग घबराकर एक दूसरे का मुंह तकने लगे। डॉक्टर साहब से जवाब तलबी हुई। वो अल्फाज की मौजों को उछालते हुए बोले, कांग्रेस में जरूर शामिल हुआ हूं, लेकिन मेरा इंतखाब शहीदगंज के टिकट पर हुआ है। अब कांग्रेस मुझे अपना मेंबर बनाती है, इसका मतलब है कि कांग्रेस इस टिकट को तस्लीम करती है जिस टिकट पर मैंने निशिस्त हासिल की है। गोया कांग्रेस ने असूलन शहीदगंज की बाजियाबी का असूल मान लिया है। जहां तक कांग्रेस का ताल्लुक है, वो इंशाअल्लाह मुसलमानों के मौकिफ की हिमायत करेगी। मुस्लिम लीग के पटना इजलास में सरदार सिकंदर हयात शहीद गन पर मुसलमानों का हक तस्लीम कर चुके हैं। अब असेंबली में करारदाद पेश करना इनकी पार्टी का फर्ज है। अक्सरियत इनकी वजारत की हामी है। डॉक्टर आलिम अभी तक मुस्लिम लीग में शामिल नहीं हुए थे। कायदे आजम ने उनसे कहा कि आलम असेंबली में लीग की बाकायदा पार्लिमानी पार्टी बन चुकी है, इसमें शामिल हो जाओ। अब तो तुम करारदाद पाकिस्तान की हिमायत भी कर चुके हो। डॉक्टर साहब ने जवाबन अर्ज की, सोचकर जवाब दिया जा सकता है। कायदे आजम ने चमक कर फरमाया, आलम किसी पार्टी में आने जाने के लिए क्या तुम्हें भी सोचने की जरूरत है? सुरेश काश्मीरी लिखते हैं कि डॉक्टर साहब इस शदीद तन से घबरा गए और अपना सा मुंह लेकर लौट आए और उसके बाद इनकी मुस्लिम लीग में शमूलियत की हिम्मत ना पड़ी। सन 1945 के इंतखाबात में उन्होंने एक मरतबा फिर खाकसार पार्टी के टिकट पर रावलपिंडी के हलके से इंतखाब लड़ने की ठानी, मगर अब हालात यकसर बदल चुके थे। डॉक्टर साहब को ये रोज रोज पार्टियां बदलना रास ना आई और इनका नाम ही डॉक्टर लोटा पड़ गया। सुरेश काश्मीरी लिखते हैं कि इस बप्ती के खालिक अता हुसैन मीर काश्मीरी थे। वो जिम्मेदार में मुलाजिम थे और सूबाई महकमा इतलात की मार्फत लाहौर रेडियो के लिए पंजाबी प्रोग्राम की खबरें तैयार करते थे। डॉक्टर साहब ने किसी बात पर बरोफ्ता होकर उन्हें रेडियो से निकलवा दिया। अता ने जिम्मेदार में फौरन डॉक्टर साहब के खिलाफ मजमून लिखा जिसका नाम था डॉक्टर लोटा, और यूं डॉक्टर लोटा आनन फानन जुबान ज़दे आम हो गया। डॉक्टर आलिम जहां जाते इनका इस्तकबाल लोटों से किया जाता, हत्ता के पोलिंग स्टेशन पर भी लोगों ने लोटे सजा दिए। लाहौर में मजांग रोड पर डॉक्टर साहब ने नई कोठी बनाई, यार लोगों ने इस पर भी लोटों को झंडियों की तरह सजा दिया।
1945 کے انتخابات میں ڈاکٹر صاحب کے مسلم لیگ امیدوار سر فیروز خان نے شکست سے ہمکنار کیا. ڈاکٹر عالم کی رسوائی بھی ہوئی اور شکست بھی وہ اسی ذلت کو برداشت نہ کر سکے اور تھوڑے ہی دنوں بعد 9 مئی 1947 کو اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے. روزنامہ انقلاب نے نہ صرف ان کے انتقال کی نمایاں خبر اور ایک تعزیتی نوٹ شائع کیا بلکہ سر خضر حیات خان ٹوانا کا ایک تعزیتی پیغام بھی اپنی اشاعت میں شامل کیا. سر خضر حیات خان ٹوانا اپنی بیان میں لکھا، مجھے ڈاکٹر شیخ محمد عالم بیرسٹر کے انتقال کی خبر سے سخت صدمہ ہوا ہے. مرحوم مدت سے بیمار تھے. آپ نے اس مفاد کی خاطر جسے وہ آزادی وطن کہتے رہے کئی مرتبہ سزائے قید بھگتی اور ان کی طویل علالت اسی قید و بند کا نتیجہ تھی. اس کے بعد جب ملک فرقہ وار جھگڑوں میں مبتلا ہوا تو ڈاکٹر صاحب دل و جان سے فرقہ وار رفاقت کے لیے کام کرتے رہے. آپ آل انڈیا شہرت کے سیاسی لیڈر تھے. آپ پنجاب کونسل اور پنجاب اسمبلی کے قدیم ترین ارکان میں سے تھے. گوئی بدلہ سخی کے جو شاہکار آپ ان ایوانوں میں پیش کرتے رہے ان کی یاد ہمیشہ تازہ رہے گی. آپ اس زمانے کی قابل ترین مقررین میں سے تھے اور اپنے عقیدے کو جرت کے ساتھ پیش کر دینے کی وجہ سے مشہور تھے. غرض یہ کہ خدا بخشے بہت سی خوبیاں تھیں مرنے والوں میں. آج جبکہ اس قابلیت کے افراد کی دنیا کو سخت ضرورت ہے، افسوس کہ ہم سے جدا ہو گیا ہے. میں خلوص دل سے مرحوم کے غم زدہ ورثاء کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں. ناظرین، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ لوٹا کہاں سے شروع ہوا اور سیاست میں لوٹے کا استعمال کب شروع ہوا. ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. اسی کے ساتھ ہی قمر عباس محمدی کو اجازت دیجئے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.